कदम, कोई बुनियादी कदम मैं कभी आगे नहीं बढ़ूंगा गरीबों की इजाजत के बगैर, गरीबों के मेहरबान के बगैर। भुट्टो की हुकूमत खत्म हो चुकी है। सारे मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। 4 और 5 जुलाई 1977 की दरमियानी शब फौजी क़यादत ने जमहूरियत की बसात लपेट दी। अगले रोज वजीर आजम जुल्फ़िकार अली भुट्टो और अपोजिशन इत्तेहाद PNA के दरमियान नए इंतखाबात के लिए मुआहदे पर दस्तखत होने वाले थे। अपोजिशन की राइट विंग पार्टियों ने 77 के इंतखाबी नताइज मुस्तरद करके भुट्टो के खिलाफ तहरीक का आगाज कर रखा था। इंतखाबात मुकम्मल होते ही मैं इक़्तिदार कौम के मुंतखब नुमाइंदों को सौंप दूंगा और मैं इस लाहे अमल से हरगिज़ इनहराफ नहीं करूंगा। आइंदा 3 महीनों में मेरी सारी तवज्जो इंतखाबात पर मरकूज होगी। बदतरीन मार्शल लॉ नाफिज करने वाले आर्मी चीफ जनरल ज़ियाउल हक ने भुट्टो को गिरफ्तार करके उन्हें एक मुतनाज़े मुकदमे कत्ल में मुलव्वस किया और बिलाखिर उस भुट्टो को तख्ते-ए-दार पर लटका दिया गया जिसने साम्राज्यत को ललकारते हुए इस्लामी ममालिक का तलाक बनाने की जदोजहद शुरू कर रखी थी। शाम, इराक, लेबनान, मोरक्को, मराकश, अलजीर सब मुसलमानों के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। ए खुदाया, मैं कैसे आवाज का फैसला मैं कर सकता हूँ? अगर जनाब आपको मंजूर है, अगर मंजूर है तो ठीक है, नहीं मंजूर है तो जन्नत में जाए, तो फिर जन्नत में जाए। 5 जुलाई 1977 के मार्शल लॉ के नतीजे में पूरी कौम को यरगमाल बना लिया गया। औरतों, बच्चों, मजदूरों, किसानों, वकीलों, दानिश्वरों, सहाफियों, सियासतदानों, सियासी कारकुनों और इंसानी हकूक के अलमबरदारों से जेलें भर दी गईं। कैद, कोड़े और फांसी की सजाएं कौम का मुकद्दर बन गईं। प्रेस की आज़ादी सल्ब कर ली गई। लोगों के होंठ सी दिए गए। बेइंसाफों को इंसाफ की मसनद पर बिठाकर इंसाफ का मुंह चढ़ाया गया। वो सोशल डेमोक्रेसी पर बहुत यकीन रखते थे, जिधर हर आदमी के पास एक्सेस होता था हेल्थ फैसिलिटीज के, एजुकेशनल वेलफेयर फैसिलिटीज के और एक वेलफेयर स्टेट। वो पाकिस्तान के अंदर एक वेलफेयर स्टेट कायम करने चाहते थे। जनरल ज़ियाउल हक और उसके साथियों ने कौम को बंदूक की नोक पर कायदे-ए-आज़म के पाकिस्तान की बजाय उस पाकिस्तान और उस दो कौमी नजरिए से मुतारफ कराने की कोशिश की जिसकी अमरीयत को जरूरत थी। 5 जुलाई 1977 को नमूदार होने वाली काली रात का जादू तो 11 साल बाद टूट गया, लेकिन उस मनहूस रात की स्याही अभी बाकी है। बेशक हम उस दौरे यजीदियत के साए से आज भी पूरी तरह बाहर नहीं निकल सके। इनको सियासत की कोई समझ नहीं है, इसलिए मैं कह रहा था ओ खुदा के लिए अवाम को, अवाम के नुमाइंदों को इख्तियार दो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आज सबको पता है, यौम स्याह है जो कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में बड़े भरपूर तरीके से मनाया जाता है। ये आज का यौम स्याह जो है ये याद दिलाता है 1977 से पहले एक बेहतरीन निज़ाम चल रहा था। इसके बाद मुज़ाकरात जुल्फ़िकार अली भुट्टो से होते रहे। आखिरकार मामला जो है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ तय पा गए। फिर उसके बाद जनरल ज़िया ने 1977 में एक आईनी हुकूमत तोड़ के और मार्शल लॉ लगा दिया। और उसके बाद जो है मार्शल लॉ जब से लगा 11 साल तमाम सियासी पार्टियों को एक अंधेरों में धकेल दिया गया और उसके बाद तमाम सियासी लोग जो है उनको भी अंधेरों में धकेल दिया और खास तौर पे पाकिस्तान पीपल पार्टी का नामो निशान खत्म करने की भरपूर कोशिश की गई। पाकिस्तान पीपल पार्टी के सीनियर लोग
جن کو گلی کوچے سے پکڑ پکڑ کے کوڑے مارتے رہے اور بڑی بڑی جیلوں کے اندر ڈال دیا گیا اور کالا پانی بیچتے رہے، اور اس کے بعد ایسی سزائیں دی، ڈرموں کے اندر ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں کو ڈال کے اور ان کو فٹ بال کے ذریعے ان کے ساتھ کھیلا گیا۔ اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ایسے جوشیلے لوگ تھے، جو اپنی جان قربان کرنے والے لوگ تھے، ان کو ایسا ظلم کیا اور ان کو ملک کے اندر سے بھیجا گیا کہ آپ ملک بدر ہو جائیں، لیکن وہ ملک بدر تو ہو گئے۔ لوگوں نے اپنے اوپر تیل چھڑک کے آگ بھی لگا لی، جیلوں میں بھی چلے گئے اور اس کے بعد کوڑے بھی کھائے، لیکن پیپلز پارٹی کا نام تو اس کے اندر سے نہیں نکال سکا کوئی بھی۔ جب ایک وقت آیا اور اسی 11 سال میں ہم نے یہ 1970 سے پہلے یہ چیزیں نہیں دیکھی جاتی تھی، نہ خودکش حملے دیکھے جاتے تھے، نہ ہم نے کلاشنکوف کا کبھی نام سنا تھا، نہ منشیات کا اتنا زیادہ نام سنا تھا کبھی، لیکن نہ فرقہ واریت کی کوئی ایسی چیز نظر آتی تھی۔ پاکستان کے جو عوام ہے، جو انہوں نے خواب دیکھے تھے ذوالفقار علی بھٹو کی ویژن کی صورت میں، وہ مٹی میں مل گئے سارے۔ ہماری بی بی بے نظیر بھٹو جبکہ عوام کو اس وقت اس تکلیف اور مصیبتوں سے، اس ملک کو سیاسی بحران سے نکالنے کے لیے وہ آئی لیاقت باغ میں، اور ان ظالموں نے اس کو بھی شہید کر دیا۔ آؤ آج میرے بھائیو عزیزو، میرے ساتھ ایک وعدہ کریں، وہ وعدہ وہ کریں، کیونکہ ذوالفقار علی بھٹو کا جو جھنڈا تھا وہ بے نظیر شہید نے اٹھا لیا۔ اس کے بعد آج بلاول بھٹو زرداری نے اپنی والدہ محترم کا وہ فلسفہ، وہ جھنڈا، وہ خوشحالی کا سفر، وہ اس ملک کو ان بحران سے نکالنے کے لیے آج میدان میں وہ عملی طور پہ پریکٹیکل وہ آ چکا ہے۔ آج بھی ہم ایک دوسرے کی طرف مت دیکھیں، آؤ ہم اپنے اپنے حصے کا کام اسی طریقے سے عوام کا سمندر ٹھاٹھے مارتا ہوا آج بھی ہم باہر نکلیں اور اس ملک کی تقدیر کو بدل ڈالیں۔ میرے بھائیو عزیزو، آج جیسے کہ آپ کو پتا ہے جس حالات سے ہم گزر رہے ہیں، دہشت گردی، خودکش حملے، اور اس کے بعد ہم بھی نپٹ رہے ہیں، اور اس کے بعد افواج پاکستان بھی اس وقت نبڑ رہی ہے ان کے ساتھ۔ آؤ ہم اس وقت اس ملک اور قوم کی خاطر پاکستان پیپلز پارٹی کو آج ہم دوبارہ پھر اس وقت آئے باہر نکلے، خوشحالی کی طرف لے کر آئیں، تاکہ اس ملک اور قوم کو مضبوط بنانے میں ہم اہم کردار ادا کریں۔ اس وقت میں جو سمجھتا ہوں پاکستان کو جو مسائل ہیں، بیرونی قوتوں سے زیادہ اندرونی مسائل کا سامنا ہے پاکستان کو۔ ہم اندرونی طور پر مضبوط کریں، اپنے آپ کو مضبوط کریں اور اس ملک کو مضبوط کریں، اور اس وقت بلاول بھٹو کی قیادت میں ہم اس وقت دوبارہ پھر ہم اس ملک کی خوشحالی اور ترقی کے لیے کام کریں۔ پاکستان زندہ باد۔